बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, निज़ामी मोटिवेशनल चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान उमर फारूक निज़ामी और आज इंतहाई खूबसूरत मौज़ू सुखन 17 रमज़ान मुबारक की खूबसूरत ट्रांसमिशन मौज़ू सुखन है रहमतुल लिल आलमीन, और साथ हमने जंग बदर के हवाले से खूबसूरत गुफ्तगू फरमानी है। इंतहाई खूबसूरत और आसान मौज़ू है, उस पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियात यहाँ पर मौजूद हैं किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं। आप पहले भी हमारी इस स्क्रीन पर उन्हें जलवा अफरोज़ देख चुके हैं, उनके ख़यालात व अफ़कार का आप जायज़ा भी लगा चुके हैं, सुन भी चुके हैं, मुस्तफ़ीद भी हो चुके हैं। और उन्हीं के साथ बुलबुल चमनस्तान रसालत इंतहाई खूबसूरत सनाखान भी हैं, आले नबी भी हैं, औलाद अली भी हैं, बड़े खूबसूरत अहले बैत अताहार का एक गुलदस्ता, एक फूल हमारे पास यहाँ पर मौजूद है। उनसे भी गुफ्तगू करेंगे, उनसे भी नात रसूल मकबूल सुनेंगे। तारफ़ की तरफ चलता हूँ कि आज मेरी इस ट्रांसमिशन की जो जीनत बने हैं इंतहाई खूबसूरत शख्सियत शहनशाह नकाबत, बड़ी खूबसूरत हमारे खित्ता पठवार के नकीब भी हैं और बड़े अजीम नुक्तादान जनाब कलीम अख्तर साहब यहाँ पर मौजूद है। हुजूर मैं आपको दिल की अता गहराइयों से अपनी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहता हूँ और इंतहाई ममनून मशकूर हूँ कीमती वक्त में से आप वक्त निकाल कर यहाँ पर तशरीफ लाए। उन्हीं के साथ बुलबुल चमनस्तान रसालत, आले नबी, औलाद अली जनाब किबला सैयद काशिफ हुसैन शाह साहब, हुजूर मैं आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। और ये इंतहाई सादत की बात है जी कि आप हमद बारी ताला भी आला अंदाज में पेश करते हैं। अगर मनाक़िब अहले बैत की बात आए तो तब भी आपका एक खूबसूरत अंदाज है। नात रसूल मकबूल के हवाले से तो आपको पूरा इलाका जानता है, लेकिन आज आपको पता है कि जब भी हम अपनी ट्रांसमिशन का आगाज करते हैं, हम अपनी महफिल का आगाज करते हैं, तो एक दफ़ा ज़रूर हम खूबसूरत और आसान अंदाज में हमद बारी ताला पेश किया करते हैं। तो आइए सैयद काशिफ हुसैन शाह साहब की तरफ चलते हैं और उनकी खूबसूरत आवाज़ में हमद बारी ताला सुनते हैं। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा दिखाई भी जो न दे, नजर भी जो नजर भी रखे समाते भी वो जान लेता है, नियतें भी नजर जो खानाए लाशोर में जगमगा रहा है, वही खुदा है, वही कोई तो है जो निज़ाम माशाअल्लाह सुभान अल्लाह जी, बड़ी खूबसूरत अंदाज में जनाब शाह जी हमद बारी ताला से नशरियात का आगाज़ फरमा रहे थे। हुजूर अल्लाह करीम की ज़ात आपके सौज़ो अंदाज को सलामत रखे, बड़ा ही उम्दा अंदाज था। तो नाज़रीन और सामीन, क्योंकि आपको पता है कि अब कलीम अख्तर साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं, तो उनसे गुफ्तगू के लिए जो है ना उनके साथ रजू करते हैं और उनकी तरफ चलते हैं। इंतहाई आला मौज़ू सुखन जो कि हम आज लेके आए हैं कि आका अलैहिस्सलाम की जो रहमतें हैं, आका अलैहिस्सलाम का जो फैज़ है वो किस तरह लोगों में बंटता रहा
आज मौजूदा दौर के अंदर देखा जाए तो हम तो आका अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं, तो उम्मती होने की वजह से अगर किसी सहाबी पे आका अलैहिस्सलाम का फजल हुआ, मेहरबानी हुई, तो वो इसलिए कि आप सहाबी थे, और अगर किसी ताबई के ऊपर हुआ तो वो इसलिए कि सहाबा के साथ उसकी निस्बत थी, और अगर ताबई से आगे किसी औलियाए कामलीन में हुआ तो उनकी ताबईन के साथ निस्बत थी, और औलियाए कामलीन से अगर हम जैसे गुनाहगार बंदे की तरफ हुआ तो हमारी औलिया के साथ निस्बत थी। यानी कि एक लड़ी जुड़ती है, कड़ी के साथ कड़ी जुड़ते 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 ये जो नूर की चैन है आखिरकार गुंबद हजरा के पास जाके अटक जाती है, रुक जाती है। वहां से आगे उसका कोई जो है न ठिकाना है, ना रहमत उससे आगे कहीं जा सकती है, कि जितनी भी रहमतें हैं उनका नुज़ूल वहीं पे होता है। मैं अक्सर पहले भी कहा करता हूं कि हजर अस्वद का और काबतुल्लाह का भी अगर अदब और एहतराम हम करते हैं तो वो सिर्फ इसलिए कि आका अलैहिस्सलाम ने उसकी डायरेक्शन हमें बताई थी कि इसको चूमा करो और इसका तवाफ किया करो, वरना हम कहाँ जानते थे काबा क्या है। हमने तो सिर्फ एक हस्ती को देखा था जिन्हें हम ताजदार मदीना के नाम से जानते हैं। तो हुजूर ये आपसे मैं मुखातब होना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये बहुत आपकी मेहरबानी और हुस्न नज़र है कि आप दोबारा फिर यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, कि हम पर अल्लाह का करम है, अल्लाह पाक अपनी रहमतों का नुज़ूल करते हैं, आका अलैहिस्सलाम के वसीला से करते हैं। तो हमसे पहली जो उम्मतें आई, जब आका अलैहिस्सलाम का दौरे हयात आया जो ज़ाहिरी दौर था, आपकी नबूवत का बाब तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी पुराना है, यानी कि जिन्नों इंस की भी तख्लीक नहीं हुई तो आका अलैहिस्सलाम का नूर नबूवत उस वक्त भी जगमगा रहा था। तो हमारा तो अक़ीदा यही है। लेकिन जो अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगियाँ गुजरी हैं, उनकी ज़िंदगियों में कहीं कोई ऐसा पहलू नज़र आया हो कि कहीं पर किसी नबी का कोई उम्मती हो, गुनाहगार हो, और अल्लाह करीम की ज़ात ने उस पर रहमतें नाज़िल की और सिर्फ हुजूर के वसीला से की हों, तो उस पर अगर है तो अपने ख़यालात अफ़कार का ज़रूर इज़हार फरमाइएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। उमर भाई, आपको मशकूर ममनून हूँ कि आपने एक बार फिर दावत दी और एक इतनी इंतहाई खूबसूरत मौजू पर लब कुशाई करने का मौका मिला। अगरचे मैं इस काबिल नहीं हूँ या मेरी तालीम या इतना नहीं है कि मैं इस पे बोल सकूं, लेकिन उलमाए किराम की सोबत में बैठने, उनकी जूतियां सीधी करने में जितना कुछ सीखा है वो मैं कोशिश करूंगा कि अब तक करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहमत वाला मामला है, इसके बारे में रब ने फरमाया कि मैं रब्बुल आलमीन हूँ, आप रहमतुल लिल आलमीन हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, कुरान मजीद फुरकान में साफ अल्फाज हैं। अब मामला सीधा आ गया जी कि जिस चीज का वो रब है उसके लिए मुस्तफा जाने रहमतुल लिल आलमीन। वाह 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 वाह। अब उसमें तो ये फर्क रहा ही नहीं कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आने के बाद के लिए रहमत हैं, पहले के लिए हैं, कैसे बस सीधे से जब से आलमीन, जब से रब है उस वक्त से ही रहमत चली आ रही है। यानी कि जब से रब्बुल आलमीन है उस वक्त से हुजूर रहमतुल लिल आलमीन। बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसा ही है। सुभान अल्लाह। एक जुमले में सारी बात यही डेफिनेशन है। सारा वो कोई समझना चाहे तो फिर वो नदी निकल रही है, बिल्कुल आगे फैज तो फिर हर कोई। ताजदारे खड़ी ने क्या खूबसूरत फरमाया था, जे मैं वेखा अमला वल्ले कुछ नहीं मेरे पल्ले, जे मैं वेखा तेरी रहमत वल्ले बल्ले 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 बल्ले। हाय हाय, अदल करे ता थर थर कंबण उचियां शाना वाले, फजल करें तो बख्शे जाऊं मैं वर्ग मुकाले। हाय हाय, खीर हजरत। तो और वही ज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जैसे बड़ा खूबसूरत आपने इस पहलू को उठाया कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने से पहले भी वो रहमत थे। तो ऐसा वाकयात तो बेशुमार हैं जी, बेशक बेशक। अंबिया इकराम भी ताजदार कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत से फैज़याब हुए हैं। लेकिन एक वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो उम्मती हैं, उनका बड़ा मशहूर और मरूफ वाकया है जी, तकरीबन अक्सर सुनते रहते हैं। लेकिन आज जरूर फिर एक दफा बिल्कुल वो, क्योंकि एक दीन है ना, दीन के लिए आका अलैहिस्सलाम ने जब दीन को सिखा दिया था तो फिर सहाबा बार बार एक दूसरे को जो सिखाते थे उसकी वजह यही थी कि सुन्नत पे अमल किया। बिल्कुल, बात दूसरों तक तज़किरा करने का मकसद यही होता है कि ईमान को दोबारा ताज़ा किया जाए दोबारा। तो वो मशहूर वाकया है कि किस तरह वो गुनाहगार उम्मती था, किस तरह गुनाहगार शख्स था। बज़ाहिर दुनिया वाले उसको पसंद नहीं करते थे, लेकिन जब उसका विसाल हुआ और उस जनाजा तक नहीं उसका पढ़ाया गया और उसके बाहर कूड़े के ढेर पे फेंक दिया गया, तो किस तरह मूसा को इल्हाम हुआ कि मूसा जाओ, मेरा एक बंदा वहां है। अल्लाह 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 अल्लाह। तो तुमने उसे उठाना है, उसे गुस्ल देना है, उसकी जनाजा दफन कफन ये सारे मामला तुमने करने हैं। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वहां पहुंचे, देखा तो लोग इर्द गिर्द जमा है लेकिन उनको हाथ कोई नहीं लगा रहा।
جی یہ معاملات ایسے چل رہے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لوگوں سے کہا کہ مجھے یہ حکم ملا ہے کہ میں اس شخص کو اٹھاؤں, جی یہاں سے اس کی میت کو اٹھاؤں, اس کو غسل دینا ہے, اس کی نماز جنازہ پڑھانی ہے اور اس کو دفن کرنا ہے. اتنا گناہگار شخص, اتنا گناہگار شخص, اور جسے ہر لوگ کسی نے پھینک دیا. اور لوگ حیران ہوئے. انہوں نے کہا اے موسیٰ, آپ اس کے بارے میں نہیں جانتے, اللہ اللہ اللہ, یہ تو انتہائی گناہگار قسم کا شخص ہے, اس کو تو کوئی بھی پسند نہیں کرتا. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نہیں, اس میں کوئی حکمت والی بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ نے اس شخص کو, میت کو اٹھایا, اس کو غسل دیا, دفن کیا, نماز جنازہ پڑھائی کی, دفن کیا, اور اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام رب کی بارگاہ میں عرض کو نہ ہوئے کہ مولا, جب تیرے بندے اس کے بارے میں یہ گمان رکھتے ہیں تو پھر اس کی کیا وجہ ہے کہ اس کو یہ مقام اور مرتبہ ملا گیا. اللہ اللہ اللہ, سبحان اللہ سبحان اللہ حضور. تو رب کی طرف سے جواب موصول ہوا. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا کہ موسیٰ, اس کی جو اس پہ جو عنایت ہے, جو رحمتیں ہیں, اس کی وجہ جو ہے اس کی ہے کہ جب یہ آسمانی کتاب کا جب بھی مطالعہ کرتا, اس کو جب بھی پڑھتا, جہاں پہ میرے محبوب کا نام آتا اس کو یہ چوم لیتا محبت. اللہ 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 اللہ, سبحان اللہ. اور یہ پھر یہ میری رحمت گوارا ہی نہیں کرتی کہ جو شخص میرے محبوب سے اتنی محبت کرتا ہے اس کو میں اس طرح بے یار و مددگار چھوڑوں اور پھر اسے آگ کا عذاب دوں. بالکل, کیونکہ جب دنیا میں اگر کسی کی اتنی رسوائی کے ساتھ موت ہوتی ہے, حضور ہمارے پاس وہ کشف کی دولت تو نہیں کہ ہم جان سکیں کہ آیا کہ ظاہری طور پہ جس کی تجلیل ہو رہی ہے کیا وہ. دیکھیں یہ بڑی خوبصورت ایک بات ہے, اور قرآن کا بھی یہ فیصلہ ہے کہ اللہ کریم کی ذات نے فرمایا کہ تم جس چیز کو بہتر سمجھتے ہو, تم جس چیز کو بہتر سمجھتے ہو کہ وہ تمہارے لیے شاید خراب ہو, بالکل, اور جو جسے تم خراب سمجھتے ہو کہ یہ مجھے نقصان دے گی تو شاید تمہارے لیے فائدہ مند ہو. یہ اللہ کا قرآن یہ صاف الفاظ میں ہمیں بیان کر رہا ہے کہ اس میں تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے, اس کی مشیت ہے. وہ جسے بہتری کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے پہلے مشکلات ضرور دیتا ہے. تو جس طرح اس کے اوپر اتنی مشکلات آئی, کٹھن دور آیا گیا, اسے پھینک دیا گیا, کوڑے کے ڈھیر پہ پھینکا گیا, پھر وہاں سے اٹھایا گیا. بڑا خوبصورت حضور واقعہ آپ نے یہاں پر کوٹ کیا ہے. تو یہاں پر چونکہ کسی نہ کسی موضوع پہ کوئی قلم تڑپتا رہتا ہے, تو یہ جب واقعہ پیش کیا تو یہاں پر یہ بات ضرور کروں گا کہ نظر پڑی جو ڈیر پر مردہ پڑا انسان ہے. کہ نظر پڑی جو ڈیر پر مردہ پڑا انسان ہے, رہنے دو بولے امتی موسیٰ یہ ایک شیطان ہے. رہنے دو بولے امتی موسیٰ یہ ایک شیطان ہے. موسیٰ سے بولا یوں خدا اس کا جنازہ تو پڑھا. موسیٰ سے بولا یوں خدا اس کا جنازہ تو پڑھا. یوں بولے موسیٰ کیا خدا یہ تو بے ایمان ہے. یوں بولے موسیٰ کیا خدا یہ تو بے ایمان ہے. بولا خدا نہ نبی, بولا خدا نہ نبی وہ پڑھ رہا تھا کتاب کو. اللہ اللہ. بولا خدا نہ نبی وہ پڑھ رہا تھا کتاب کو. جب آیا احمد کا نام تو چوما تھا نام جناب کو. بڑا خوبصورت ایک واقعہ ہے کہ بولا خدا نہ نبی وہ پڑھ رہا تھا کتاب کو. جب آیا احمد کا نام تو چوما تھا نام جناب کو. یعنی کہ ساری جو عنایات اور جو فیض اور جو برکتیں اور رحمتیں میں اس پر نازل کر رہا ہوں, اس کی وجہ صرف فقط یہی ہے, اور اس کا جو مین مرکز ہے وہ یہی ہے کہ اس نے آقا علیہ السلام کے ساتھ محبت کا اظہار کیا ہے. بالکل ایسا. اور دیکھیے یہ ناظرین سامعین یہ تو صرف واقعہ ہے بنی اسرائیل کے ایک عام گناہگار شخص. بالکل ایسا, بالکل. لیکن جس نے آقا علیہ السلام کو نہ دیکھا نہ ان کا کسی نبی سے ذکر سنا. میں تو یہاں کہوں گا کہ اس نے تو اپنے نبی سے ذکر سنا تھا, بالکل, کہ میں اللہ کا نبی ہوں, میں صاحب کتاب ہوں, میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ فلاں نبی میرے بعد آئیں گے, ان کی یہ شان ہوگی. بالکل ایسا ہے. اس نے ایک نبی سے سنا تھا. حضور ہم نے تو کسی نبی سے بھی نہیں سنا. بالکل ایسا ہی ہے. حضور ہم نے تو کسی صحابی سے بھی نہیں سنا. صحیح ہے. حضور ہم نے تو کسی تابعی سے بھی نہیں سنا. حتیٰ کہ ہم نے اس دور میں کسی ولی کامل سے بھی نہیں سنا, کیونکہ اس دور میں جناب میں یہ بات کرنا بلکہ بہت ضروری یہ بات ہے. آج کل کے دور میں سجادہ نشانان جگہ جگہ مل جائیں گے, لیکن آپ کو ولی کامل نہیں ملے گا. اصل بڑی مشکل بات ہے. ولی کاملین جو ہیں وہ پرتاپوش ہیں, وہ پتہ نہیں کہاں بیٹھے ہیں, کون سے بیابان میں بیٹھے ہیں, کن غاروں میں بیٹھے ہیں, اللہ کو یاد کر رہے ہیں. کیونکہ اولیاء کا طریقہ وہی ہے جو میرے مصطفیٰ کا طریقہ تھا. آپ کبھی اللہ کریم کی ذات آپ کو لے کے جائیں نا مکہ, آپ کریں نا طواف, پھر اس کے بعد نا آپ اللہ کی قصر کروانے کے بعد اپنا احرام اتاریں, آپ خوبصورت کپڑے پہنیں, ان پہ خوشبو لگائیں, کہ حضرت آپ چڑھے نا غار ہرا کی سیڑھیاں, پھر چڑھتے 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 پھر آپ پہنچے نا غار ہرا میں, اور پھر غار ہرا میں داخل ہو کے نا ایک دفعہ وہاں کا منظر دیکھیں نا کہ وہاں حضور بیٹھ کے دعائیں کس کے لیے کرتے تھے. وہ ہم ہی تھے. تو رحمتیں ہم پہ کیوں نہ ہو کہ حضور ہمارے لیے کہاں کہاں دعائیں کرتے تھے. پھر جانا ہوا
नाज़रीन और सामीन, गारे सोर भी गया हूँ, वहाँ की भी सादतें हासिल की हैं। मैं ये कहूँगा हुजूर आप चलें साथ, मैं बेहोशा जी हूँ, और फिर ये तो आले रसूल, और जब इनके कदम आगे आगे हों, हम पीछे पीछे साथ चल रहे हों, हाय हाय हुजूर की और साहबा की सुनते अदा कर रहे हों, और फिर चढ़ते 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 हम जब चढ़े ना गारे सोर पे, कहीं आपके पाँव थक जाएं, फिर मैं आपको उठाऊं ना कंधे पे, जिस तरह हजूर मैं उठाऊं ना आपको कंधे पे थोड़ी देर के लिए, फिर चढ़ता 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 उस प्याला नुमा खूबसूरत से गार में जाऊं, और गार में बैठ के हुजूर को याद करूं, और मैं कहूं यहाँ सिद्दीक़ अकबर बैठे थे, गोद में सरे मुस्तफ़ा था, तो क्या वो खूबसूरत मंजर होगा। हुजूर हमें कहीं ये साथ मिले ना, हम जाए ना, हम देखें, फिर हमें पता चले ना मेरे मुस्तफ़ा कैसे थे, मेरे मुस्तफ़ा का जमाल कैसा था, मेरे मुस्तफ़ा का फैज़ कैसा था, मेरे मुस्तफ़ा का एजाज कैसा था। हुजूर हमें समझ आना चाहिए, और हमें आज इस दौर में समझ आनी चाहिए, हमें समझना चाहिए इतने 1400 साल गुजरने के बाद गुनाहों के अंबार हैं। अगर स्याही देखी जाए, एक बटन खोलने की जरूरत है हजरत, अंदर से सीना काला नजर आता है, कदूरत से दिल भरे हुए हैं, फिर भी हम पर अजाब नहीं आता, हम पर मुस्तफ़ा के आज भी करम है। आज हम मुस्तफ़ा के टुकड़ों पे पलते हैं, फिर भी हम कहें कि वो नूर नहीं थे, उनमें ऐब निकालें। बंदा शराब से मोहब्बत करे हुजूर, तो शराबी से पूछा जाए तो वो कभी शराब में ऐब नहीं निकालने देगा, उसे पता होगा ये पागल कर देती है, दीवाना कर देती है, कभी ऐब नहीं उसका मानेगा। लेकिन हम कैसे उम्मती हैं, कलमा भी उन्हीं का पढ़े, फिर ऐब भी निकालें। हुजूर हमें शर्म आनी चाहिए, हमें समझना चाहिए। अल्लाह करीम की ज़ात समझ की तौफीक अता फरमाए। इंतहाई खूबसूरत शख्सियत आले नबी औलादे अली सैयद काशिफ हुसैन शाह साहब मौजूद हैं। अब दिल चाह रहा है कि जब सादात बैठे हों, इतने खूबसूरत चेहरे जगमगाते हुए, तो उनसे नाते रसूल मकबूल, और फिर इतने खूबसूरत सनखान भी हैं। ये बात सिर्फ औलादे अली और औलादे मुस्तफ़ा तक मोहित नहीं रही, बल्कि साथ साथ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अजीम मदहा भी हैं। तो ये उनकी तरफ चलते हैं और उनसे खूबसूरत आवाज़ में नाते रसूल मकबूल सुनते हैं। बेतलब भी यहाँ मिलती है, आते जाते बेतलब भी यहाँ मिलती है, बेतलब भी यहाँ ये वो दर है कि जहाँ दिल नहीं तोड़े जाते, ये वो दर है जिन्हों शक हुए आके बैठ लवे, ये वो दर है कि जहाँ दिल नहीं तोड़े जाते, बेतलब भी ये है आका की इनायत, वो ये आका की इनायत, वो करम करते हैं, वरना हम जैसे कहाँ दर पे बुलाए जाते, वरना हम जैसे कहाँ दर पे बुलाए जाते, ये वो दर है। भूल जाते थे सहाबा गम आलम अपने, भूल जाते थे सहाबा
ہم عالم اپنے دیکھ لیتے جو سرکار کو آتے جاتے دیکھ لیتے جو سرکار کو آتے جاتے بے طلب بھی یہاں ملتی ہے آتے جاتے یہ وہ در ہے کہ جہاں دل نہیں توڑے جاتے بے طلب بھی نور کی خد میں تو فقط نور کی جا سکتا ہے نور کی خد میں فقط نور کی جا سکتا ہے آپ گر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے آپ گر ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے یہ وہ در ہے نور کی خط پہ شک نور کی جا سکتا ہے نور کی خط پہ تو شک نور کی جا سکتا ہے ہم سے ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے ہم سے ہوتے بشر عرش پہ کیسے جاتے یہ وہ در کہ جہاں دل نہیں توڑے جاتے بے طلب بھی ماشاءاللہ جی سبحان اللہ، بڑی اعلیٰ اور خوبصورت اور احسن انداز میں جناب سید کاشف حسین شاہ صاحب نعت رسول مقبول ہماری سماعتوں کی نظر کر رہے تھے، آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے تھے، اور آپ کے اور ہمارے قلوب و اذہان کو بھی معطر و منور فرما رہے تھے۔ روایتی سلام سے ہے کہ قلوب و اذہان معطر بھی ہوتے ہیں، منور بھی ہوتے ہیں۔ اللہ کریم کی ذات خیر فرمائیں، کبھی معطر و منور ہو بھی جائیں۔ روایتی سلام سے نا حضور آپ بھی پیش کرتے ہیں، میں بھی محفلوں میں پیش کرتا ہوں جی کہ قلوب و اذہان معطر و منور فرما کے وہ چلے گئے، کبھی معطر ہو جائیں کبھی منور ہو جائیں، کیونکہ دلوں کی قدورت اور میل اترنے کا نام نہیں لیتی، ہم کوشش بھی نہیں کرتے۔ اللہ کریم کی ذات ہمیں کوشش کی توفیق عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے، اس کے بعد ایک وقت آئے گا اللہ کریم کی ذات ہماری وہ میل دور کریں گے، قدورت دور ہو جائے گی، محبتیں ہم بانٹنے والے ہو جائیں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بڑی محبتیں تقسیم کی ہیں، انہی محبتوں کا ذکر کرنے کے لیے حضرت کی طرف دوبارہ چلتے ہیں کہ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے آمد سے پہلے کا سارا معاملہ تھا کہ کس طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فضل کیا، کرم کیا۔ آج بھی مدینے کی طرف لوگ باغ کے جاتے ہیں، توڑ کے جاتے ہیں، میرا بھی دل کرتا ہے باغ کے جاؤں، ایک دفعہ قدموں سے لپٹ جاؤں، اتنا مانگوں اتنا گڑ گڑاؤں، یقیناً وہاں سے ملتا ہے۔ تو کبھی کوئی زندگی میں ایسے کوئی لوگ ملاقات ان کے ساتھ ہوئی ہو، وہ گئے ہوں، وہ اتنا فیض وہاں سے انہوں نے حاصل کیا ہو، اور پھر تجسس بڑھ گیا ہو کہ مجھے بھی جانا چاہیے، اگر انہیں مل گیا تو مجھے بھی تو کچھ ملے گا، کچھ بھی نہیں تو اور
اور ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے. وہاں جائے نا جی بندہ بڑا سوچتا ہے کہ بندہ جائے گا جی تو میں کہوں گا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم سفارش کیجیے. اچھا یہاں پر ایک خوبصورت ایک اور بھی بات ہے. ایک کلام ہے اس میں کسی نے شعر پیش کیا نا کہ کہا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے وہاں کے وکیل ہوں گے, تسی جج تسی وکیل ہو, اس طرح کا کوئی ہے نا بالکل ایسے. تو وہ ایک شعر ہے جی بڑا ناظرین و سامعین کے تسی ساڈے جج تے تسی ساڈے وکیل ہو. جج تے تو ہی ساڈا وکیل جی. تو یہاں پر ایک بڑا خوبصورت لفظ اور بڑا خوبصورت باب, چونکہ ہمارا دین ہمیں یہ بات سکھاتا ہے اور بالخصوص ہمیں ہمارے ائمہ کرام یہ بات سکھاتے ہیں کہ جب بھی کوئی بات کرو اچھی بات کرو تو اس سے جس نے بات کی ہو اس کے ساتھ منسوب کر کے کرو. یہ نہ کہو کہ میری اپنی تحقیق نہیں, اس کے ساتھ منسوب کرو تاکہ اسے اجر ملے. بالکل اجر اسے ویسے بھی مل جانا ہے لیکن اس کا ذکر ضرور کیا کرو, ذکر خیر کیا کرو. یہ رضا صاحب کو مصطفی صاحب غالباً حضرت آپ نے بھی سنا تھا, میں نے بھی سنا ہے, انہوں نے خود جب بیان کیا نا, آپ فرماتے ہیں کہ جی مصطفیٰ کے بارے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے وہ ہمارے وکیل ہیں, کیونکہ وکالت ایک ایسا شعبہ ہے کہ اگر اس کے کلائنٹ نے غلطی کی ہے یا نہیں کی وہ اسے پروٹیکٹ کرتا ہے. بالکل. اگر وہ قاتل بھی ہوگا تو وہ کہے گا جی قاتل نہیں ہے, جرم کی نفی کی جاتی ہے. جی وہاں پر وہ کہے گا کہ میرا جو کلائنٹ ہے اس نے کوئی جرم نہیں کیا. بالکل ایسے. وہ اس کے جرموں پہ پردہ ڈالے گا, کہے گا اس نے کیا ہی نہیں. بالکل. حضور وکیل نہیں ہے, حضور شافعی ہیں. شافعی. حضور شفاعت کرنے والے ہیں. حضور کہیں گے سب کیا ہے, میرے آنے کو دیکھا جائے. جملہ ہے نا, ہاں جی, کہ یہ نہ دیکھا جائے اس نے گناہ کتنے کیے, میں یہ نہیں کہتا اس نے نہیں کیے, اس نے سب کیا ہے. مولا پاک جو آپ تک رپورٹیں فرشتوں نے پہنچائی ہیں حق ہیں, اس نے سب کیا ہے. یہ زناکار تھا, یہ چور تھا, یہ ڈاکو تھا, یہ سب کچھ تھا, پر اب میں آ گیا ہوں, آج مجھے دیکھا جائے, آج میرے چہرے کو دیکھ کے اسے معاف کیا جائے. بالکل ایسا. تو حضور وہاں پر جائے نا, بندہ سوچتا ہے آج تو بس لپٹ کے نہ روزہ اقدس کے ساتھ جالیوں کے ساتھ لپٹ کے رہوں گا اور کہوں گا جی یا رسول اللہ, گھر جاؤں نا تو اتنا کاروبار میں برکت ہو, ایک کا تو پراڈو پاؤں کے نیچے ہونی چاہیے. سوچ کے یہاں سے بندہ جاتا ہے, اللہ اکبر. جب وہاں پہنچتا ہے نا جی کلیم بھائی, تو بندہ وہاں پہ پتہ ہے کیا کہتا ہے, بندہ کہتا ہے بس گناہگار بڑا ہوں, معافی مل جائے, معافی مل جائے. ایک گڈیاں شڈیاں بعد نہ کام, حضرت گڈیاں شڈیاں بعد نہ کام. وہی شجی والی بات آ گئی کہ یہی وہ در ہے جہاں دل توڑے نہیں جاتے. میں کہتا ہوں یہ خیر ہے کہ بندہ وہاں جاتا ہے, بندہ کہتا ہے اے خستہ دل مولا اساں جوڑو, گڈیاں نہیں. بالکل. ایک بنا لواں گے, معافی ہو جاوے, معافی اختیار جڑا تاڑے کو لینا. یعنی کہ میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ آج بھی استانے ہیں, بڑے بڑے پیران عظام ہیں, ان کے مزارات ہیں, آج ہم ان پہ جاتے ہیں نا جن کی پہنچ نہیں ہے وہاں تک, حضور ہر کسی کے وسائل نہیں ہے کہ وہاں جا سکے, تو آج بھی ہم وہاں پر جاتے ہیں تو ہماری خواہشات یہی ہیں, بالکل گاڑی مل جائے. حالانکہ ہم یہ بات سمجھتے نہیں کہ اصل یہاں پر مانگنا کیا چاہیے. بالکل. حضرت وزیر اعظم ہے نا, اس کے پاس آپ کے ساتھ سیاسی آپ کو پیسہ چاہیے نا, آپ کسی سیاسی بندے کے ساتھ تعلق بناؤ, کسی دنیا دار کے ساتھ تعلق بناؤ, کرتے کرتے میران سے لینڈ کروزر سے اوپر چڑھتے چڑھتے جہاز پہ بھی بندہ آ ہی جاتا ہے. صحیح ہے, بندہ آ جاتا ہے. دنیا دار کے ساتھ لگ, دنیا دار تو پیر کے ساتھ بھی لگنا ہے اس مقصد کے ساتھ, تو پھر وہی فائدہ نہ ہوا. یہ تو دنیا دار بھی دے رہا ہے. مرشد کے ساتھ جڑنے کا مقصد یہ ہے کہ ان سے دنیا نہ خرید لی جائے, دین لیا جائے. یہی بات ہے, آخرت لی جائے. میں یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا جو اولیاء کاملین کے ساتھ وابستگی کا تعلق ہے نا, وہی پتہ ہے کیا ہونا چاہیے کہ جی ہمیں ایم این اے بخشوا نہیں سکتا, ایسے ہمیں ایم این اے نہیں بخشوائے گا, اس سے گاڑیاں ہم لے لیں گے, گاڑیاں ہم کہیں اور سے بھی لے سکتے ہیں, ہمارے اور بھی کافی سارے معاملات ہیں. بالکل. آپ کے پاس جو دولت ہے نا, ایک دفعہ اپنے دست دراز کریں, اپنے بزرگوں کا وسیلہ ڈالیں, حضور کے وسیلے سے ہمارے لیے گڑ گڑا لیں, ایک دفعہ معافی ہوگی تو یہ بڑا ہے, بس سارے معاملات سے دے. تو حضور کے در پہ جائے نا تو بس یہی خواہشات رہتی ہیں. کوئی ایسا شخص ملا ہو, آپ کو اس نے بتایا میں وہاں گیا, دل کی دنیا کچھ اور تھی, دنیا بدل گئی, ہوتا ہے. تو کبھی ایسا کوئی واقعہ عمر بھائی آپ تو ماشاءاللہ گئے ہیں وہاں, جی آپ نے وہ سارا ماحول دیکھا ہے, الحمدللہ اللہ کریم کا بڑا. ہم بھی ہمیشہ یہ دل میں خواہش رکھتے ہیں, التجا کرتے ہیں کہ کبھی میں یہ کہہ رہا ہوں جی, یہاں نظامی موٹیویشنل کی وساطت سے یہ بات کر رہا ہوں, اور یہ میں کوئی عام بات نہیں کر رہا, نہ کوئی عام جملہ کہہ رہا ہوں. میری یہ دلی خواہش ہے کہ رب کی ذات مجھے عطا کرے. حضور میں بڑی یہ بغیر روایتی سی بات اور ریاکاری سے ہٹ کے یہ بات ناظرین و سامعین آپ کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں رب مجھے دے, میں آپ کو, عاصم بھائی کو, بشارت سیالوی صاحب, عزیر بھائی میرے کیمرہ مین, اویس بھائی,
शाह बरादरान, ये मेरे मोहसिनीन हैं, मैं इनको साथ लूँ ना, एक काफिला लेके जाऊं, हुजूर के दर पे जाके ना मैं लेट जाए। अब क्या सरकार उठेंगे तब जब आपने अपने खूबसूरत लबों के साथ एक दफा कहना जाओ तुम्हें बख्श दिया, जाओ तुम्हें बख्श। ये ख्वाहिशात है मेरी हजरत। दुनिया हर कोई कमाता है, और मैं अक्सर अपने नाज़रीन समीन आपको ये बात ज़रूर बताऊंगा, और बड़े दुख और दर्द के साथ ये बात बता रहा हूँ। हुजूर अपने मौसम के नहीं बोलना चाहिए। मुश्किल वक्त ने जिस मुश्किल वक्त में जो आपका साथ देता है हजरत, जो उसे भूल गया, मैं कहता हूँ सबसे बड़ा लानती शख्स दुनिया में वो है। बिल्कुल ऐसा है, अपने मौसम का ना भूलो। सही है। जिसने आपका हाथ पकड़ा और आपके साथ चला और बेरिया चला, बेलोस चला, सही। असद बड़े कमाल लोग होते हैं वो लोग जो आपके साथ मुश्किल वक्त में खड़े होते हैं। जी हुजूर आप अपना बयान फरमा रहे थे। तो मैं अर्ज कर रहा था कि आप तो गए, आपने वो सारा माहौल जी, देखा है, बिस्मिल्लाह, हमारी भी अल्हम्दुलिल्लाह। ये ख्वाहिश रहती है हम भी जाएं। मैं अक्सर जो दोस्त अब आप वहाँ से होके आते हैं ना जी, तो अक्सर उनके पास जब जाता हूँ ना, तो मैं जब उनसे भी मुलाकात वगैरह होती है उम्रा के बाद या आज के बाद, तो मैं अक्सर ये कहता हूँ कि मदीने का कोई मामलात, कोई आवाज सुना है तो दिल में एक ठंड सी पड़ती है। और मैं आपको उमर में एक मजे की बात बताऊं कि हम जो लोग हैं ना, ये बोलने वाले, जी जी, बातें करने वाले, हम ज्यादातर बातें करने वाले हैं, रवायती इश्क है रवायती हमारा। से रवायती इश्क मैं है। इसलिए कहता हूँ ना रवायती जुमले हैं हमारे हुजूर। लेकिन जो अंदर से बात निकली, अगर किसी अनपढ़ के पास आप जाए ना, जो वहां से होकर वो जो मामलात आपको बताएगा उसका अंदाज ही अपना होगा। मैं हमारे एक दोस्त हैं नासिर साहब, नासिर कुरैशी साहब, उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया जी। बचपन में उनके, तो उनकी वालदा ने बड़ी मेहनत करके उनको पाला किया, पढ़ाया, सारा किया। जब बच्चे माशाल्लाह सेट हो गए तो उनने वो भैंसें वगैरह रखी हुई थी, जी जी, हमारे सामने के सारे मामलात हैं। तो वो भैंसें वगैरह उन्होंने बेची, तो जो उससे पैसे वसूले उन्होंने कहा जी कि पुत्रो तुसन सारे उन मामलात ठीक होगी, उन शादियां होगी, तुसन नौकरियां होगी, ये जड़े पैसे ना इन्हें ना अगर तुसें इजाजत दियो तो मैं एक बारी गच्छा मदीने से हुई फेरा लाई सी, फेरा लाई हाय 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 हाय, तुसें इजाजत दियो। अल्लाह बच्चे माशाल्लाह ठीक थे, उन्होंने भी कहा ठीक है मां जी जाएं, इससे बिल्कुल जाएं, मसाइल बिल्कुल हैं, तो अच्छा जाएं। वो गई उम्रा करके आई तो मैं गया मुलाकात के लिए जी, माई साहब के पास बैठा, तो मैंने वैसे कहा, मैं कहा मां जी उम्रा करन गए हो तो क्या कुछ उठा मामलात था कि क्या हिसाब किताब है, तो उन्होंने बड़े ही एक रवायती से अंदाज में बात की। कहती हैं अपने अंदर सी बात की, कहती हैं पुत्रा तुझी क्या दसा, मैं जिले मक्के पहुंची है ना, अच्छा, तो इयां डरी डरी तो बड़ा हिसाब किताब ते जाओ जलाल, जाओ घबराहट जलाल सी, हाँ। दिल च ये ख्याल बस यही सोची जुला या अल्लाह माड़े बच्चे नहीं खैर होया, बड़ी मेहनत नाल पाले, बड़ा उन्होंने हिसाब किताब उन्होंने की सौखा रखिया, बस यही सारियां परेशानी पिछे दियां परेशानियां उत्थे में की नहीं छोड़िया। लेकिन जिस टाइम मैं मदीने गई है ना, हाय हाय हाय, इस तरह में लगा मैं बिल्कुल हल्की फुल्की पीछे माड़ा थिया ही कोई नहीं, अल्लाह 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 अल्लाह, बस मैं दिल च ये गल निकला बस हुण सारी जिंदगी जड़ी बाकी रहनी मैं इत्थे गुजारी सटा। वाह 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 वाह, वो इतना उन्होंने अपना वो अंदाज हज़रत, मोहब्बत मैं बिल्कुल आपकी कता कलामी की मैं माफी चाहता हूँ। यहाँ मैं दो जुमले पेश करना चाहूंगा कि नाज़रीन सामीन है, हम नाक़ुस इल्म लोग हैं ना जी, हमारी अकल में ये बातें बड़ी बड़ी बातें आती नहीं, बिल्कुल ऐसा, अगर कहीं आ जाए तो हम मनफी ले जाते हैं। जो उन माई साहिबा का कहना था ना कि जब मैं वहां पहुंची तो मेरा दिल बोझल बोझल था, ख्यालात पीछे के थे, बिल्कुल ऐसा है। जब मदीने की तरफ चली ना, मदीने की तरफ चली ना, तो फिर वो सारा बोझ उतर गया, हल्की हल्की फुल्की होगी। उसकी दो वजूहत हैं, ना मैं नफी काबा की करूंगा ना मैं मदीना की हाय करूंगा। हाय, कि उसकी एक वजह यह थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम की जो मोहब्बत की कशिश थी उसने उनको बाकी सारे गम बुला दिए, बुलाते हैं ऐसा ही, एक बिल्कुल कि कशिश मदीना, बिल्कुल, और दूसरी कि अल्लाह करीम की जात फरमाती है जब मेरे दर पे आओ चक्कर लगाओ, तुम्हारे दिल को इतना हल्का करूंगा, महबूब की बारगाह में जाओ तो अशाश बशाश होके विशाश जाओ। हो जाओ। फिर वो दर भी रहमत वाला है ना, फिर रहमत बना के भेजा है बस, तो फिर वहां हल्का फुल्का तो उसने सारी मैल उतारी, उतारी, उसने कहा जो तेरी मैल है ना आ इधर, तेरा गंद मैं साफ करता हूँ, जो दिल में कुदूरत है उसने बिल्कुल ऐसे साफ करना, किया, साफ सुथरा करके कहना आप मेरे महबूब की बारगाह में जाओ, चले जाए, क्योंकि मेरे महबूब की बारगाह में गंदा बंदा नहीं जा सकता। बिल्कुल ऐसा है, मैं अच्छे को भेजता हूं। ऐसा ही है, ऐसा किसी ही है, गंदे ने आना है तो मेरे सामने झुक के मैं पहले माफ करूंगा फिर महबूब से मांगूंगा। बिल्कुल ऐसा ही ये है, तरीका कार है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो बड़ा ये खूब। रहमत वाला दर है वहां पे। वो हमारे में फिर वही वाकया में याद आ गया, मैं जी, बिस्मिल्लाह। मदीने की मोहब्बत की बातें तो मैं अक्सर सुनता रहता हूँ, बस कोई जो वहां से हो गया ना दिल करता है कि सुने, और फिर जब वो सुनते हैं तो ईमान फिर ताजा होता है, फिर ख्वाहिश होती है कि यार कभी हमारी बात एक दफा तो अब बारी आ जाए ना, ऐसे होता है। तो मेरे कुलीग है सैयद है,
تو وہ عمرہ کر گیا تو میں ان کے میرے پاس آ کے ایسی بات میں اپنے کام میں لگا تو میرے پاس ٹیبل پہ آ کے بیٹھ گئے. تو میں نے ویسے میں نے کہا شاہ جی عمرہ کر کے آئے ہیں تو وہاں کیا کو معاملات دیکھیں گے آگے. تو انہوں نے بڑا مزے کا واقعہ کہتے ہیں کہ میں زور کی نماز پڑھنے گیا مسجد نبوی میں. جی. جب زور کی نماز پڑھ لی تو ذکر و وظائف میں تھوڑا میں ٹائم گزرا تو ٹائم کی طرف دھیان نہیں گیا تو عصر کا ٹائم قریب آ گیا. اب زور کا ٹائم تھا, لنچ میں نے نہیں کیا ہوا تھا تو بھوک بھی شدت کی لگی. تو ذہن میں یہ خیال آیا کہ اگر میں ہوٹل چلا جاؤں کھانا کھانے تو میری عصر کی نماز جماعت کے ساتھ جو ہے نا وہ رہ جائے گی. تو مسجد نبوی ہوتے ہوئے میں جماعت کی نماز چھوڑ دوں تو پھر وہ لطف نہیں. تو انہوں نے کہا یہ بیٹھا میں سوچا تو پھر میرے دل میں خیال آیا. کہتے ہیں کہ میں نے سنہری جالیوں کی طرف نگاہ اٹھائی نا تو اچھا ان کا اپنا ایک انداز ہے, آل رسول تھے, دعویٰ تھا تو بات دی. انہوں نے کہا جی کہ میں نے جب سنہری جالیوں تھے وہ ادھر پنجاب سائڈ کے ہیں تو انہوں نے کہا کہ کہتے ہیں میں پنجابی میں نے کہا کہ نانا جان جی تواڈے ہونے بھی بھوکا رہنا اور شہری تو پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ لفظ منہ سے نکالا. اب یقین جانے ان کی آنکھوں میں آنسو تھے, رو رہے ہیں اور میرے ساتھ بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں میں نے جیسے یہ لفظ نکالا میں نے کہا نانا جان تواڈے ہونے میں بھوکا رہنا. کہتے ہیں میں نے اتنی بات کی تو ایک بندہ وہاں سے گزرا, اس نے میری جولی میں کھجوروں کا پیکٹ پھینکا. ویسے تو وہ تقسیم کر رہا تھا پوری مسجد نبوی میں مختلف لوگوں میں, لیکن مجھے یہ لگا کہ یہ میری التجا تھی تو یہ آئے اسپیشلی میرے لیے. تو کہتے ہیں وہ کھجوریں اس نے دی ہیں, میں نے کھجوریں کھائیں, پانی پیا, اللہ اکبر, پیٹ بھر گیا. تو پھر وہ در کو کرم رحمت والا در ہے, کرم والا در ہے. بات کر رہے ہیں آل رسول کے بارے میں تو پھر یہی گمان ہے حضور کے صدیق اکبر جیسے بڑے بڑے سردار جب حضور کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں تو ہاتھ باندھ کے, بالکل ایسا, سسرے رسول بھی ہیں, ایسا ہی ہے, سسرے رسول بھی ہیں, اور کھڑے ہیں تو ایسے کھڑے ہیں, کہہ رہے یا رسول اللہ مجھے اجازت ہے بات کرنے کی. اور اسنین کی ریمین وہ ہیں کہ حضور نماز میں اور آ کے کندھے پہ بیٹھ جاتے ہیں. دعویٰ ہے بالکل دعویٰ. اور ان کی آل کو تو حضور نے یہ دعوے کا حق دیا ہوا ہے. بالکل کہا جو میری آل میرے دین کے لیے کرے گی نا اب ان کے لیے پھر بخشش ہے. بالکل. بس حضور یہ تو میں کہتا ہوں جی کہ امام علی مقام کی جو محبتیں تھیں, جس طرح انہوں نے دین کے ساتھ کی وفا, اور مولا علی المرتضیٰ میں کہتا ہوں کیا ہی بات ہے. پھر بدر کا مقام, شنشاہ بدر, میں کہتا ہوں کہ ہر بندہ ہے نا, ہر مقابلہ ہوتا ہے, کوئی فرسٹ آتا ہے اسے پھر پرائز دیا جاتا ہے. میڈل خدا کی طرف سے آ رہا ہے, لا جبریل رہے ہیں اور پنایا مصطفیٰ نے, اور نام کس کا ہے؟ مولا کا. مولا علی کی شان کیا. بدر کا بھی چند, بلکہ آج کا جس طرح 17 رمضان مبارک کے حوالے سے خوبصورت ٹرانسمیشن آپ کی خدمت میں پہنچ رہی ہے, اگر بدر کا یہاں ذکر نہ کیا جائے تو یہ بھی بڑا حضور ویسے میں کہتا ہوں کہ موضوع کے یہ خلاف ہوگا اور روایت کے بھی خلاف ہوگا. حضور کس طرح اللہ کریم کی ذات نے وہاں فضل و کرم کیا حضور کے وسیلہ سے. بالکل ایسا. کہاں 313, کہاں 1000 کا لشکر, اور 313 میں بھی چند تلواریں, چند گھوڑے, چند نیزے, چند بالے. اور اس طرف اگر دیکھا جائے تو ہزاروں کی تعداد میں ان کے پاس اسلحہ موجود, تلواریں, نیزے, تیر, گھوڑے, اونٹ, اور پانی کی وافر مقدار ان کے پاس موجود. اور پھر میدان کی صورتحال کیا تھی کہ ادھر مسلمان کھڑے, سورہ الانفال پڑھے نا, ہم پڑھتے ہیں, ہم تلاوت کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں جی ہم نے کوئی جی رمضان مبارک بہو کم چھکیا جی, 3 قرآن ختم کیتے جی. میں کہتا ہوں نا 17 رمضان مبارک آئے نا تو پورے قرآن کو نہ پڑھ, تو سورہ الانفال کھول, سورہ الانفال کھول, اسے پڑھنا شروع کر. میرا رب کیا کیا بیان کر رہا ہے, میرا اللہ کریم کے ذات کیا کیا بیان فرماتے ہیں. کہتے ہیں ایک طرف مٹی تھی اور وہ بڑے خوش تھے, وہ کہتے تھے ہمارے پاس سخت مٹی ہے, ہمارے اونٹ اور گھوڑے جہاں پر پاؤں رکھتے ہیں جم جاتے ہیں, وہ بڑے خوش تھے. دوسری طرف مسلمان تھے, بڑے پریشان تھے, ریتلی زمین, اونٹ اور گھوڑے بھاگ رہے ہیں تو تب ان کے پاؤں دس رہے ہیں, یہ بھاگتے ہیں تو تب بھی پاؤں دستے ہیں. کیسے لڑائی لڑی جائے گی. میرے رب کی حکمت تھی رات کو بارش عطا کی محبوب کے وسیلے سے. کہا محبوب تو ان میں موجود ہے, پریشان نہ ہو. کیا بات, انہیں کیا پریشان نہ ہو, جب تو موجود ہے تو پھر پریشانی کی کیا ضرورت ہے. پریشانیاں وہاں ہوتی ہیں جب کوئی گناہگار خطا کار ہو, میں اس پہ بھی رحمت کر دیتا ہوں, اپنے رحمت کے دروازے اس پہ کھول دیتا ہوں, اور جہاں محبوب آپ موجود ہوں وہاں پریشانی کی کون سی بات. میں ہوں نا. رات کو بارش برسائی گئی اور ریتلی زمین سخت ہو گئی. ہائے ہائے ہائے, ریتلی زمین سخت ہوئی. وہ جو پکی مٹی تھی جس پہ کفار ناز کیا کرتے تھے, ادھر گھوڑا ادھر سے پھسل رہا ہے, کوئی کافر ادھر سے پھسل کے گر رہا ہے, اور وہ بھی منظر اسلام نے دیکھا. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں, یہ ثاقب رضا مصطفی صاحب کا بڑا خوبصورت ایک جملہ تھا. آپ کربلا کے موقع پر نا 10 محرم کے والے سے ایک خوبصورت تقریر پیش کر رہے تھے نا, تو رو پڑے.
तो दिन का वक्त था, बाहर दोपहर का वक्त है, बाहर खुला टेंट लगा है, सर्दियों के दिन थे। तो आप सूरज की तरफ देखते हैं और उसकी आंखों में आंखें डालते हैं, कहते सूरज तूने तो ये मंजर देखा था, तू बता हमें क्या हुआ था वहां पे। हजरत मंजर कशी देखिए, कहते सूरज तूने तो देखा था, हम तो मौजूद नहीं थे, अभी तू बता क्या हुआ था, उस दिन हुआ क्या था। अली अकबर को कैसे मारा गया होगा, किस तरह अली असगर के हलक में तीर पेवस्त किया गया होगा, किस तरह कासम की गर्दन को उतारा गया होगा, किस तरह अब्बास के बाजू काटे होंगे, इमाम अली मुकाम का किस तरह खंजर से गर्दन काट के उनका नेज़े पे सर चढ़ाया होगा, और किस तरह मेरे इमाम अली मुकाम ने तलावत की होगी। कभी मुझे बता तो सही सूरज, तूने तो देखा था, हमने नहीं देखा, हम बड़े गुनाहगार खताकार हैं, ना हमारी इतनी कशफ की नजर है हम वहां देख सकें, तूने देखा है तू ही बता दे, आज तुझे ही खुदा जुबान अता कर दे, तू हम पे आश्कार कर दे, आज ये उम्मत ये समझ जाए कि हुजूर की आल ने किस तरह उनके दीन की हिफाजत की है। आज एक मौलवी है, एक नकीब है, एक खतीब है, माजरत के साथ की बात करूंगा, चंद रपू चंद टक्कू की खातर दीन को पसे पुश्त डाल के तू चल पड़ता है। उन्होंने तो दीन को कहा कि तू एक खेमे में रह, तू मदीने में रह, दीन को मदीने में छोड़ा, दीन को मदीने में छोड़ा, कहा तू यहां पनाह ले, तेरी हिफाजत के लिए करबला में हम जाएंगे, तू यहां आराम से बैठ, तुझ पे आंच ना आए, गर्दनें हम कटवाएंगे। बिल्कुल हुजूर ये हुआ है, बदर में भी यही हुआ, उनैन में भी यही हुआ, करबला में यही हुआ, हुजूर ओहद में यही हुआ, खंदक में यही हुआ। तारीख बड़ी पड़ी है, हम पढ़ने का नाम नहीं लेते। आज हम बहुत दूर हैं मुतालिया से, हुजूर पढ़ा करें, समझा करें, अल्लाह करीम की ज़ात समझ की तौफीक अता फरमाए। बड़ी लंबी गुफ्तगू हुई, बड़ी खूबसूरत आपने वाक़यात पेश किए हुजूर, हमें भी अल्लाह करीम की ज़ात वो मोहब्बतें और वो शफ़क़तें और वो रहम अता करे जिसको हम अल्लाह से तो मांगना चाहते हैं लेकिन मखलूक के साथ हम वो रहम नहीं करते हैं। अल्लाह करीम की ज़ात हमें रहम की तौफीक अता फरमाए। तो अब अहले बैत अतहार का जिक्र चल रहा था, तो दिल चाह रहा है कि शाह जी भी यहाँ पे मौजूद हैं, तो फिर अहले बैत अतहार से आपका तल्लुक़ और आपकी निस्बत भी है और अहले बैत अतहार की खूबसूरत मनक़बत भी हम सुनना चाहेंगे, तो आपकी तरफ चलते हैं। लेकिन उससे कबल नाज़रीन व सामीन, हमारी इस ट्रांसमिशन 17 रमज़ान मुबारक की खूबसूरत ट्रांसमिशन जो कि रहमतुल आलमीन मौज़ूद सुखन के साथ आपकी खिदमत में पेश की जा रही थी और आप इस वक्त उसे निज़ामी मोटिवेशनल चैनल की स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे थे। इस ट्रांसमिशन का वक्त ख़त्म हुआ, इंशाअल्लाह कल नए मेहमान गिरामी के साथ, नए मौज़ू सुखन के साथ आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। अपने मेज़बान उमर फारूक निज़ामी को इजाज़त दीजिए, लेकिन जाइएगा कहीं नहीं, बड़ी खूबसूरत अंदाज में आले नबी औलाद सैयद काशिफ हुसैन शाह साहब मनक़बत अहले बैत पेश करेंगे, आपने वो ज़रूर सुननी है। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। हासिल है ये तुझी को एजाज़ फातिमा, वाह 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 वाह, हासिल है ये तुझी को एजाज़ फातिमा, उठाए खुद खुदा भी तेरे नाज़ फातिमा, उठाए खुद खुदा भी तेरे नाज़ फातिमा, तेरा ही इसमें पाक है नियत नमाज की,
کو نہ مل سکی خاک میں توفیق تابہ اس کو نہ مل سکی ایک بار جسے ہو گئی ناراض فاطمہ ایک بار جسے ہو گئی ناراض فاطمہ حاصل ہے یہ تجھے کو اعزاز فاطمہ سبحان اللہ سبحان اللہ